इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चेयरमैन पीटीआई को अटक से अडियाला जेल मुंतकिल करने का हुक्म। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने पूछा, इस्लामाबाद के अंडर ट्रायल कैदी अडियाला जेल में हैं, चेयरमैन पीटीआई अब तक अटक जेल में क्यों हैं, अडियाला मुंतकिल क्यों नहीं किया? तोशा खाना में ओरिजिनल ऑर्डर तो अडियाला जेल में रखने का था। एडिशनल अटॉर्नी जनरल ने बताया, साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई की गिरफ्तारी हुई तो अदालती ऑर्डर अटक जेल का था। हाई कोर्ट ने साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई की दरखास्त जमानत की समाअत इन कैमरा करने की इस्तदा पर फैसला महफूज कर लिया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए, अब तो अदालती समाअतों की लाइव स्ट्रीमिंग हुआ करेगी। चीफ जस्टिस के तौर पर यह अमल बेरी अदालत से शुरू होगा, हमें तो इसके मुताबिक तैयारी रखनी चाहिए। चेयरमैन पीटीआई की अडियाला जेल मुंतकली पर बयानात में तजाद। पीटीआई के वकील शेर अफजल मरवत ने पहले कहा, साबिक वजीर आजम को अडियाला जेल मुंतकिल कर दिया, उन्हें ऐसे कमरे में रखा गया जहां वॉशरूम की सहूलत है। नईम पंचोत ने भी ट्वीट किया कि चेयरमैन पीटीआई को अडियाला मुंतकिल कर दिया गया, बाद में तरदीद कर दी। अटक जेल के हुकाम का कहना है, चेयरमैन पीटीआई की जेल से मुंतकिल की खबरें बेबुनियाद हैं, अदालत का तहरीरी हुक्मनामा मौसूल नहीं हुआ। चेयरमैन पीटीआई के खिलाफ साइफर केस की समाअत कल अटक जेल में होगी। वजारत कानून ने साइफर केस की समाअत का एनओसी जारी कर दिया। कॉपी सुप्रिंटेंडेंट जेल अटक को भी भिजवा दी। खुसूसी अदालत के जज कल अटक जेल में ही समाअत करेंगे। साइफर केस में चेयरमैन पीटीआई का कल जुडिशियल रिमांड मुकम्मल हो रहा है। इंशाअल्लाह फाइनल है मियां नवाज शरीफ साहब का 21 अक्टूबर को पाकिस्तान तशरीफ ला रहे हैं। उनका पाकिस्तान के अवाम वालियाना तारीखी इस्तकबाल करेंगे। शहबाज शरीफ ने पार्टी रहनुमाओं पर सफरी पाबंदी लगा दी। नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को पाकिस्तान वापस आएंगे, प्रोग्राम फाइनल है। कारकुन फकीदुल मिसाल इस्तकबाल और जश्न की तैयारी करें। 21 अक्टूबर से पहले कोई रहनुमा मुल्क से बाहर ना जाए। नवाज शरीफ से मिलने लंदन जाने वाले रहनुमा भी अपना प्रोग्राम मंसूख कर दें। साबिक वजीर आजम शहबाज शरीफ की लंदन में मीडिया से गुफ्तगू। मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज आज लंदन से पाकिस्तान रवाना होंगी। लगता है चेयरमैन पीटीआई से मदर ऑफ ऑल डील्स होगी। अब कैदी नंबर 804 पकड़ाई नहीं दे रहा, संभाला नहीं जा रहा, तो उससे सबक सीखें। पीटीआई समेत किसी को इलेक्शन से बाहर नहीं रखा जा सकता। पीडीएम की नालायकी ने चेयरमैन पीटीआई को बड़ी कुव्वत बनाया। सियासतदान को हराने का एक ही तरीका है, वो इंतखाबात हैं। सेनेट की कायमा कमेटी दिफा के सरबरा और मुस्लिम लीग नून के रहनुमा मुशाहिद हुसैन सैयद की AY न्यूज से गुफ्तगू। बोले, नवाज शरीफ की ख्वाहिश मुमकिनात में से नहीं। मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट कभी नहीं चाहेगी उनके बंदे का हिसाब कोई और करे। 1.5 साल तक नून लीग की हुकूमत थी, कोई एक्शन लेना था तो उस वक्त लेते। सियासत आगे बढ़ने का नाम है, पीछे मुड़कर देखना नहीं होता। मैं मुस्लिम लीग नून में हूँ, मैं 35 साल से मुस्लिम लीग नून में हूँ, लेकिन जो आज मुल्क की सियासत है इससे मुतमईन नहीं हूँ। पार्टी की सियासत से मुतमईन? पार्टी ठीक कर रही है फिर आप? देखिए, मैं पार्टी का अहदेदार अब नहीं हूँ, मैं किसी मुशावरत में शामिल। आज जहाँ पर मुल्क के हालात हैं, जहाँ पर पार्टी के हालात हैं, हम मुतमईन नहीं हो सकते। पार्टी में हूँ, मुशावरत में शामिल नहीं। साबिक वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी का दो टोक मौकफ। प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में गुफ्तगू करते हुए बोले, हर एक को सियासी जमात बनाने का हक हासिल है। मुल्क में 168 जमातें। शहबाज शरीफ से पूछना चाहिए, आपकी हुकूमत थी, एहतसाब क्यों नहीं किया? माजी से हम सबक तो हासिल कर सकते हैं। आवाम को एहतसाब से सरोकार नहीं, वो अपने मसाइल का हल चाहते हैं। खराबी की आड़ में कितना माजी में जाना चाहते हैं, आगे का सोचें। चेयरमैन पीटीआई को रोका जाता है तो यकीनन इलेक्शन से मुतालिक लोग बातें करेंगे। तवील इंतजार खत्म। कौमी वर्ल्ड कप स्क्वाड के भारतीय वीजों का मसला हल। भारतीय हुकूमत ने पाकिस्तान टीम को सिक्योरिटी क्लियरेंस का एनओसी जारी कर दिया। इजाजतनामा इस्लामाबाद में भारतीय हाई कमीशन को मौसूल। स्क्वाड को भारतीय वीजों के स्टिकर लगे पासपोर्ट कल मिलेंगे।
टीम बुध को भारत रवाना होगी। वीजों में 2 रोज की ताखीर से ग्रीन शर्ट्स को दुबई में अपना कैंप मंसूख करना पड़ा। मेगा इवेंट से पहले कौमी टीम पहला वार्म अप मैच 29 सितंबर को हैदराबाद दक्कन में न्यूजीलैंड के खिलाफ खेलेगी। किसी को कानून हाथ में लेने की इजाजत नहीं दी जा सकती। इस्लाम अमन व आशिकी का मजहब है, इंतहा पसंदी की कोई गुंजाइश नहीं। आर्मी चीफ की चर्च ऑफ पाकिस्तान के वफ्द से गुफ्तगू। ISPR के मुताबिक प्रेसिडेंट बिशप डॉक्टर आजाद मार्शल की सरबराही में वफ्द ने जनरल सैयद आसिम मुनीर से मुलाकात की। बाहिमी दिलचस्पी और बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी पर बातचीत। आर्मी चीफ ने कौमी तरक्की, तालीम, सेहत और फलाही खदमात में मसीही बरादरी की खदमात को सराहा। आर्मी चीफ ने कहा, मसीही बरादरी ने वतन अजीज के दिफा के लिए बढ़ चढ़ कर किरदार अदा किया। वफ्द की इंसदादे दहशतगर्दी के लिए पाक फौज के कामयाब ऑपरेशन की तारीफ। अक़लियतों के लिए साजगार माहौल बनाने में पाक फौज की काविशों को सराहा। रिपोर्ट आने में अभी 10-12 दिन लगेंगे। मेडिसिन को बैन कर दिया है, ड्रग इंस्पेक्टर्स को सस्पेंड किया है, बल्कि उनके खिलाफ आगे की भी कार्रवाई करेंगे। हमने ये ऑफर किया है कि आप अगर गवर्नमेंट से इलाज कराना है, बेस्ट डॉक्टर, जो बेस्ट डॉक्टर्स की टीम है वो यहाँ मौजूद है। इंजेक्शन लगने से लोगों की बिनाई मुतासर होना अफसोसनाक बात है। मुतासरा अफराद का इलाज मुफ्त किया जाएगा। कुछ मुतासरा अफराद घरों और कुछ प्राइवेट अस्पतालों में चले गए। निगरां वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कहते हैं, FIR दर्ज हो गई है, छापे मारे जा रहे हैं, जिम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। गफलत के मुर्तकिब ड्रग इंस्पेक्टर के खिलाफ महकमाना कार्रवाई होगी। IPPS के साथ ऐसा मुआहिदा हुआ है कि बिजली इस्तेमाल हो या ना हो, गरीब अवाम पर उसका बोझ है। तो जमात का यही डिमांड है, अवाम का ये मुतालिबा है कि IPPS के मुआहिदों को खत्म किया जाए। जमात इस्लामी का IPPS के साथ मुआहदे खत्म करने का मुतालबा। PP ने जालिमाना मुआहदे किए, नून लीग और PTI ने बरकरार रखे। 3 जमातों की नाअहली का बोझ अवाम क्यों उठाए? अवाम की जेबों पर 8,000 अरब का डाका डाला गया। चीफ जस्टिस आज खुद नोटिस लेकर अवाम की दादरसी करें। अवाम बेहाल हैं, बिजली की कीमतों में इजाफा वापस लिया जाए। सिराजुल हक की प्रेस कॉन्फ्रेंस, कहा फ्रॉड मुआहदे करने वाले कौमी मुजरिम हैं, उनके असासे बेचकर कर्ज अदा किया जाए। अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नेमो रहमान कहते हैं, बिलावल किस लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रहे हैं? 15 साल में सिंध का बेड़ा गर्क किया। मियां साहब चाहते हैं तमाम केसेस माफ हों और फिर से वजीर आजम बना दिया जाए। अभी तक इन लोगों का लूट मार करके दिल नहीं भरा। महंगाई के खिलाफ 6 अक्टूबर को गवर्नर हाउस के सामने धरना देंगे। इस्लामाबाद के सिविल जज ने निकाह केस में चेयरमैन PTI को आइंदा समाअत पर जाती हैसियत में तलब कर लिया। अटक जेल इंतजामिया ने चेयरमैन PTI को आज अदालत में पेश करने से माजरत की थी। जवाब में मौकफ अपनाया। चेयरमैन PTI FIA के एक मुकदमे में कैद हैं, अदालत में पेश नहीं कर सकते। स्पेशल प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी ने समाअत मुलतवी करने की मुतफर्रिक दरखास्त दायर कर दी। पंजाब ने खावर मानिका को गिरफ्तार कर लिया। तर्जुमान के मुताबिक खावर मानिका को सरकारी जमीन पर नाजायज तामीरात के इल्जाम पर गिरफ्तार किया गया। FIA ने नाम ECL में शामिल होने के बायस खावर मानिका को लाहौर एयरपोर्ट पर दुबई जाने से रोक दिया था। सहाफी इमरान रियाज 4 माह बाद बाजियाब घर पहुंच गए। सियालकोट पुलिस ने फेसबुक और ट्विटर पर इमरान रियाज की बाजियाबी से मुताल्लिक आगाह किया। इमरान रियाज के अहले खाना और वकील ने भी उनके घर वापसी की तस्दीक कर दी। सेमेस्टर मतलब खत्म होने वाला होता है तो इनका प्रोटेस्ट शुरू हो जाता है साजा का। हमारा कोर्स रह जाता है, फिर आखिर में एक्स्ट्रा क्लासेस बहुत ज्यादा लगती हैं। जिस तरह हमारा नुकसान हो रहा है और यूनिवर्सिटी ये मसला हल करने को आ ही नहीं रही। बाइकआउट होता है तो हमें बहुत ज्यादा प्रेशर, लास्ट में टीचर्स कोर्स कवर करवाता है, ऑफ कोर्स वो तो करना ही है। जामिया कराची में तदरीस मुअत्तल, तलबा परेशान। असातिज़ा का इवनिंग के बाद मॉर्निंग क्लासों का भी बॉयकॉट। कहते हैं मुतालबात की मंजूरी पर ही हड़ताल खत्म करेंगे। इवनिंग को 11 और मॉर्निंग क्लासों के बॉयकॉट को 2 दिन गुजर गए। 46,000 तलबा परेशान। असातिज़ा ने निगरां वज़ीर आला मकबूल बाक़िर की हिदायत भी नजरअंदाज कर दी।
پاکستان کب سے کہہ رہا ہے کہ دہشت گردی میں ہندوستان انوالوڈ ہے، اس کے ریکٹس ہیں، ڈس انفو لیب کی بات ہو، ہراسمنٹ، مرڈرز، ٹارگیٹ کلنگز کی بات ہو. جسٹن ٹروڈو نے جو یہ اسٹانس لیا ہے تو آپ نے دیکھ ہی لیا ہے کس طرح کی لینگویج ہندوستان کی طرف سے آ رہی ہے، جو بہت اپریشیٹ کرنا چاہتی ہوں جسٹن ٹروڈو صاحب کو. کینیڈا نے بھی بھارت کی دہشت گردی دنیا کے سامنے بے نقاب کر دی. مشال ملک کہتی ہیں پاکستان تو کئی عرصے سے کہہ رہا ہے کہ بھارت دہشت گرد ریاست ہے. ہم سکھ بہن بھائیوں کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں. گورنر سندھ کامران ٹیسوری سے کینیڈین ہائی کمشنر کی ملاقات. کامران ٹیسوری نے کہا پاکستان ہردیپ سنگھ کے قتل سے متعلق کینیڈا کے موقف کی حمایت کرتا ہے. پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی میں بھی بھارت ملوث ہے. کہا کشمیر میں کئی دہائیوں سے بھارتی مظالم کا سلسلہ جاری ہے. ڈالر کی گراوٹ جاری، 6 ہفتوں کی کم ترین سطح پر آ گیا. انٹر بینک میں ڈالر 90 پیسے سستا 290 روپے 86 پیسے کا ہو گیا. اوپن مارکیٹ میں ڈالر کی 293 روپے میں فروخت. تاریخ لینے والا رجحان اب نہیں چلے گا. 1.5 سال میں جواب جمع نہ کرانے پر چیف جسٹس پاکستان برہم. وکیل پر 10,000 روپے جرمانہ کر دیا. جائیداد تنازع کے کیس میں چیف جسٹس نے ریمارکس دیے. پروپیگنڈا کیا جاتا ہے اربوں روپے کے ٹیکس مقدمات ہم نے دبا کر رکھے ہیں. آپ کی حالت یہ ہے کہ 1.5 سال میں جو اب تک جواب جمع نہیں کروایا. ذہن سے یہ خیال نکال دیں کہ سپریم کورٹ جا کر تاریخ لے لیں گے. زیر التوا مقدمات کی تعداد کافی زیادہ ہے. تاریخ کی ابتدا پر وکیل کی سرزنش. سائل سے پوچھا آپ کا وکیل کہاں ہے، کیوں نہیں آیا؟ بزرگ سائل سبقت اللہ جان نے کہا کیس سے ہماری توبہ، وکیل بہت مہنگے ہیں، کیس واپس لینا چاہتے ہیں، ہماری صلح ہو گئی. پارلیمنٹ سپریم ہے مگر سپریم کورٹ کو ریگولیٹ کرنے کی قانون سازی نہیں کر سکتی. عام قانون سازی سے آرٹیکل 184(3) کے اختیار کا طریقہ تبدیل نہیں کیا جا سکتا. پارلیمنٹ کی جانب سے عدالتی امور میں مداخلت اختیارات کی آئینی تقسیم کی خلاف ورزی ہے. پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کیس میں درخواست گزار کے وکیل خواجہ طارق رحیم نے سپریم کورٹ میں جواب جمع کرا دیا. موقف اپنایا، فل کورٹ سپریم کورٹ 1980 کے رولز میں ترمیم کر سکتی ہے. شنا ہاؤس حملہ کیس میں گرفتار سنم جاوید اور دیگر خواتین رہا. روزگار کی وصولی کے بعد سنم جاوید، افشا طارق، عاشمہ شجاع اور شابانو کو رہائی ملی. اہل خانہ نے دوبارہ گرفتاری کے خدشے پر خواتین کو ساتھ لے جانے سے انکار کر دیا. جیل حکام کا کہنا ہے اگر اہل خانہ خواتین کو نہیں لے کر جاتے تو انہیں دارالامان بھیج دیں گے. غیر قانونی گھر کی الاٹمنٹ. چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی کے بھائی توہین عدالت کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش. جسٹس بابر ستار نے استفسار کیا. 2013 میں حکومت نے 3 سال کے لیے رہائش الاٹ کی. رازق سنجرانی نے اب تک رہائش کیسے اپنے پاس رکھی؟ عدالت نے جوائنٹ سیکرٹری پیٹرولیم اور جوائنٹ سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ کو کل ریکارڈ سمیت طلب کر لیا. سکھر میں سلنڈر دھماکے کے مزید 4 زخمی چل بسے. جاں بحق افراد کی تعداد 8 ہو گئی. جمعے کو ایل پی جی کی دکان میں دھماکے سے دکان مالک اور بچے سمیت 8 افراد زخمی ہوئے تھے. سکھر میں ضلع انتظامیہ نے ایل پی جی کی دکانیں بند کرا دیں. 30 سے زائد سلنڈر ضبط کر لیے. نگراں وزیر داخلہ سندھ حارث نواز کا کراچی پولیس آفس کا دورہ. ایڈیشنل آئی جی نے شہر میں امن و امان کی صورتحال پر بریفنگ لی. وزیر داخلہ نے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف سخت اقدامات کے احکامات جاری کر دیے. کراچی میں 18 ستمبر لاپتہ ماں اور بیٹے کی لاش گھر کے کنویں سے ملی. مجاہد کالونی ناظم آباد کی شائستہ اور عبدالہادی کیٹرنگ کا کاروبار کرتے تھے. ملازم فیصل اور اس کے 2 ساتھیوں نے گھر میں ڈکیتی کی. شناخت کے ڈر سے ماں بیٹے کا گلا دبا کر قتل کیا. پولیس نے گرفتار ملزمان کی نشاندہی پر لاشیں کنویں سے نکالی. ملازم فیصل اور اس کے ساتھی وحید نے گھر میں کھڑی 2 گاڑیاں بھی چوری کی تھیں. سندھ ہائی کورٹ کا ثانیہ بلدیہ کیس کے فرار ملزمان کی واپسی کی کوششوں پر عدم اطمینان کا اظہار.
حماد صدیقی، تقی حیدر شاہ اور خرم نثار کے پاسپورٹ اور شناختی کارڈ بلاک کرنے کا حکم۔ سیکرٹری داخلہ نے بتایا حماد صدیقی اور تقی حیدر شاہ کے ریڈ نوٹس جاری کیے گئے۔ طلبی کے باوجود پیش نہ ہونے پر سیکرٹری خارجہ کو شو کاز نوٹس جاری۔ کراچی میں غیر ملکی کے بنگلے سے کروڑوں کی منشیات برآمد۔ ڈیفنس میں واقع بنگلے میں جدید سائنٹیفک طریقے سے منشیات کاشت کی جا رہی تھی۔ سیکرٹری ایکسائز نے بتایا منشیات کے پودوں کے لیے بیج کھاد اور مٹی بھی باہر سے ہی آتی ہے۔ ممکن ہے شہر میں اس طرح دیگر مقامات پر بھی کاشت ہو رہی ہو۔ نبی مہرباں آقائے دو جہاں کا جشن ولادت منانے کی بھرپور تیاریاں۔ گلی اور محلوں کو سجانے کا سلسلہ جاری۔ جھنڈے اور دیگر سجاوٹی اشیاء کی خریداری عروج پر۔ قومی کرکٹرز ورلڈ کپ میں عمدہ کارکردگی دکھانے کے لیے پرعزم حارث رؤف کہتے ہیں نیا گیند ہو فرسٹ چینج ہر جگہ پرفارم کرنے کو تیار ہوں۔ نسیم شاہ کے نہ ہونے کا دکھ ہے۔ عبداللہ شفیق بولے بطور پروفیشنل ہر پوزیشن پر کھیل سکتا ہوں۔ آغا سلمان نے کہا بھارت سے ٹرافی ساتھ لے کر آنے کی خواہش ہے۔ سائم ایوب کو شاندار پرفارمنس کا انعام مل گیا۔ کیریبین پریمیئر لیگ میں گیانا ایمیزون کو پہلی بار چیمپئن بنوا دیا۔ فائنل میں نوجوان قومی بیٹر نے ٹمباگو نائٹ رائڈرز کے خلاف 52 رنز کی میچ وننگ اننگ کھیلی۔ ٹائٹل جیتنے پر کھلاڑیوں نے خوب جشن منایا۔ سائم ایوب اور اعظم خان فاتح ٹیم کا حصہ تھے۔ پاکستان کے لانگ رینج شوٹرز کا بڑا اعزاز۔ یورپین چیمپئن شپ میں سلور میڈل جیت لیا۔ لیفٹیننٹ جنرل احسن گلریز اور محسن نواز کا نام گریٹ برٹن ایف کلاس ریکارڈ ہولڈرز میں شامل۔ پاکستانی شوٹرز نے 800 یارڈ کے مقابلے میں 75.13 پوائنٹس کا برطانوی ریکارڈ برابر کیا۔ اور معلم جبہ میں ڈو ایتھلون سپورٹس گیم کا انعقاد۔ خواتین اور بزرگ شہریوں نے بھی ہمت دکھائی۔ کسی نے سائیکل چلائی، کسی نے دوڑ کر 8 کلومیٹر کا مشکل راستہ طے کیا۔ سیاح خوب محظوظ ہوئے۔